बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम। देखिए, फौजें घुसने का साल तो ये एक्सपेक्टेड है और आप लोग पहले इसको नहीं समझ रहे थे, लेकिन अब आप लोगों के ये खबरें मार्केट में चल पड़ी तो अब यकीन आ रहा होगा। लेकिन ईरान जो है वो इराक नहीं है। ईरान इराक नहीं है। इराक का एक्सपीरियंस इनका जो है वो कोई इतना अच्छा भी नहीं था, लेकिन वो भी मजबूरी के आलम में जब ये कर बैठे सारा कुछ, तो वो एक गलती को कवर अप करने के लिए इनको बैठना ही था। लेकिन ईरान जो है वो इनकी सर्वाइवल की मजबूरी है। अब अमेरिका को अगर एग्जिस्ट करना है तो इन एनी वे ईरान पे दुनिया के सारे तंत्र मंत्र जंतर जो भी इनके पास कुछ है, फौज है, हर किसी को इधर ही आके बैठना है। बस इतना बड़ा इनके सर्वाइवल के लिए थ्रेट बन गया। तो इसलिए अमेरिका को पूरी दुनिया से अगर फौजें निकाल के ईरान में घुसानी पड़ी तो ये घुसाएगा। एटम मारना पड़ा, मारेगा। इसके सदर को इधर दफ्तर आके बनाना पड़ा तो ये बनाएगा। मतलब इनका दाना पानी पक्का बंद हो गया। स्टेट ऑफ हुर्मुज़ नहीं बंद हुआ। और अगर ये सिर्फ 3 माह रहा, ट्रंप गया, ट्रंप का मिड टर्म गया, सारी कहानियां वाइप आउट। और इवन के यूरोपीय यूनियन से आपने पहले ही देखा ताल्लुकात, जिस तरीके से इसने ग्रीनलैंड पे किया, वो हूट कर रहे थे इसके एटीट्यूड को। जैसे स्पेन से बात की, तो यूरोप तो अब सिर्फ सिवाय इनके पपेट्स के कोई मेंटली तौर पे वो बड़े क्लियर हो चुके हैं कि अमेरिका के कोर्ट में हमें क्या मिलना है या क्या नहीं मिलना, वो सब समझ आ रही है उनको। और जिस तरीके से यूक्रेन वॉर शुरू हुई है और वो सारे मैटर्स हैं, वो भी अब उन पे एक्सपोज हो रहे हैं। बाकी रहेगी बात कि ये जो अभी इवन रशिया ने फिर यूरोपीय यूनियन को रिजेक्ट कर दिया कि मैं तुम्हें फिर नहीं बिठाऊंगा टेबल पे, तो ये अमेरिका फौजें भी उतारेगा, फौजें उतार के कोशिश भी करेगा, आपके कुर्दों को भी एक्टिवेट करेगा, दुरूज को भी एक्टिवेट करेगा, ये सब कुछ करेगा। लेकिन एक बात जरूर है कि आखिरी वक्त की जब हम रिवायात को चेक करते हैं तो उसमें इस बैटल से पहले, सुफियानी के खरूज से पहले, इसका मतलब है कि ग्रेटर इसराइल की कोई एग्जिस्टेंस नहीं है। क्योंकि सुफियानी का जो जिक्र आता है वो ईरान पे, इराक पे और आपके यही फलस्तीन के एरिया में, फिर सऊदीया पे, फिर हर तरफ वो अटैक करता है। तो इसका मतलब है कि वो इजराइल नो एनीमोर। इस वजह से यूं समझ लें कि अब अगर ये जंग वो जंग बन रही है और इनका इन्फ्लुएंस खत्म हो रहा है, तो डेफिनेटली ये लोग पपेट्स को यूज करेंगे, दुरूज को, कुर्दों को, जैसे हमेशा से खेलते आए हैं कि पीछे ऑर्गेनाइजेशंस क्रिएट की और फिर उन ऑर्गेनाइजेशंस के जो है उसको इन्होंने वो किया, यूज किया एज ए फ्रंट, जैसे कहते हैं कि फ्रंट लाइन सोल्जर्स, और पीछे खुद बैठे। तो ईरान की तो सालों की प्रैक्टिस है और उनका जो जज्बा है, शहादत के जो किस्से हैं, जो बातें हैं, वो बहुत ज्यादा है। कासिम सुलेमानी जैसे उन्हें अपनी जिंदगियां दे दी उसको बनाने में। तो अमेरिका को लगता है कि टेक्नोलॉजी विन करेगी, लेकिन अमेरिका की ये भूल है। अभी अमेरिका के तैयारे गिरने लगे हुए हैं, कभी ये गिर गया तकनीकी खराबी से, कभी वो तकनीकी खराबी से। तो देखे ना, तकनीकी खराबियां ही चलो मान लो आने लग गई है ना, तो डेफिनेटली ये तकनीकी खराबियां फिर आया करेंगी कि वो ऑटो मशीन थी, खुद ही चल गई, 10 फौजी मारे गए वो गन खुद ही चल गई, वो हो गया। तो इस तरह की सिचुएशन होनी है। लेकिन आप लोग इस बात में अगर जरा से भी डाउटेड है तो क्लियर हो जाए कि अमेरिका अपनी तमाम तर तवानाइयां लगाएगा, जमीनी फौजें भी लगाएगा, आसमानी फौजें लगाएगा, जो दुनिया में उसके पास है वो सब लगा देगा अगर उसको सरवाइव करना है। तो इसलिए इस बात पे यकीन रखें कि वो फौजें भी भेजेगा, वो सब करेगा, वो एटम भी मारेगा, क्लोज छोटे छोटे। ईरान को नाबूद किए बगैर वो रहता ही नहीं है। लेकिन यही आके उसकी वो जैसे कहते हैं ना कि घुटने लगने हैं, यहाँ आपको नजर आएगी राइट और वो जैसे कहते हैं ना रॉन्ग की वो वॉर। ईरान को ये फायदा होगा कि इस जंग से पूरी दुनिया में ईरान की जो अटैचमेंट है, जितने भी ऑप्रेस्ड कंट्रीज या कौमें होंगी, उनको वो अपना लीडर नजर आने लगेगा।
اور یہ پہلی بنیاد بنے گی آپ لوگوں کے مستقبل کا جو اسلام کا ورلڈ آرڈر تھا اس کی، کیونکہ اب ایران لیڈ کر رہا ہے، رشیا پیچھے کھڑا ہے، چائنا پیچھے کھڑا ہے، سارے آگے پیچھے کھڑے ہو رہے ہیں۔ اب جتنے وہ جو امریکن کیا کہیں ان کو متاثرین ہیں یا اینٹی امریکن وہ سارے اس کے پیچھے آ کے کھڑے ہونے پہ مجبور ہوں گے، وہ بے شک بدھسٹ ہو، وہ کرسچن ہو، وہ مسلم ہو، وہ واٹس ایور کوئی بھی ہو، کیونکہ اس نے پہلا لے لیا ہے اپنا سٹیپ۔ اب اس کو پیچھے کوئی نہیں کر سکتا، اب اس کے پیچھے ہی کھڑا ہوا جا سکتا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ امامت تو اس نے کرا لی ہے، اور وہ جیسے کہتے ہیں امام ہونا بھی ثابت کر رہا ہے۔ اور ان کا دعویٰ بھی یہ تھا کہ ہماری یہ حکومت امام مہدی علیہ السلام جب ظہور کریں گے تو یہ ان کی ہے، ہماری یہ حکومت، اور ہم کہہ رہے ہیں شہزادہ آ رہا ہے۔ تو اب ان کڑیوں کو ملائیں کہ پوری دنیا میں آج سے پہلے اس طرح سے نام نہیں تھا، اس طرح سے کوئی کھڑا نہیں ہوا، اور اس طرح سے کوئی اٹیچمنٹ نہیں دکھائی گئی۔ اور ایران کو زیادہ پرومیننٹ کرنے میں جو کردار ہے وہ کفر کا نہیں ہے کہ کافروں کا کردار زیادہ ہو گیا یا اینٹی ان کا کردار زیادہ ہو گیا، وہ آپ کے اپنے مسلمان ممالک کا کردار ہے۔ وہ کردار یہ ہے کہ یہ لوگ زمین سے ایسے چپک گئے ہیں کہ ان کو لگتا ہے کہ بس ہلکا سا بھی سر اوپر کیا تو مر جائیں گے۔ موت کے اور افلاس کے خوف نے ان کے قدم چپکا دیے ہیں، مولویوں کے قدم چپکا دیے ہیں۔ یہ لیٹ اتنا گئے ہیں کہ ایران کھڑا نظر آ رہا ہے، یہ لیٹ اتنا گئے ہیں کہ ون اینڈ اونلی ایران کھڑا ہے، بس اور کوئی نہیں کھڑا۔ پوائنٹ سمجھ رہے ہیں؟ انہوں نے اپنے آپ کو irrelevant خود کیا ہے، حالانکہ ان کا بھی مذہب یہ کہتا تھا، ان کا بھی اللہ کا حکم تھا بہادری، جہاد، حق بات ظالم بادشاہ کے سامنے کہنا، کلمہ حق کہنا، مطلب سمجھ رہے ہیں؟ ان کے بھی تربیت میں نسیم حجازی جیسوں کے ناولز، اور انہوں نے تھوڑی سی ہیرویٹک اور بڑی وہ ہیروئزم ڈالا ہوا تھا۔ اسامہ صاحب، خوراک کا بحران، آپ نے کہا تھا خوراک ذخیرہ کرنا، اس وقت مڈل ایسٹ اس کرائسس سے گزر رہا ہے۔ پرسوں پاکستان میں وزیر اعظم شہباز شریف نے ایک میٹنگ کی اور انہوں نے کہا کہ جو گلف ممالک ہیں، خلیجی ممالک، ہمارے جو مسلم ممالک دوست ہیں، ان کو اشیاء خرد و نوش کی ترسیل شروع کی جائے، وہاں پر اشیاء خرد و نوش کا مسئلہ نہیں آنا چاہیے۔ اب پہلے مرحلے پہ گندم جا رہی ہے، پھر باقی اشیاء خرد و نوش جو ہے وہ بھیجیں گے۔ تو اب میں اللہ سے ہم تو عاجزی مانتے ہیں، وہ مانتا تھا کہ اتنا بڑا کرائسس آئے گا، اور پاکستان اب اشیاء خرد و نوش خلیجی ممالک کو بھیج رہا ہے۔ ایک یہ بات۔ اگلا سوال، یورپ میں تیل کی قیمتیں بڑھ چکی ہیں، گیس کی قیمتیں بڑھ چکی ہیں، رشیا کہتا ہے کہ میں پائپ بند کر دوں گا، آپ سڑکوں پہ ہوں گے۔ تو اگر آبنائے ہرمز اور 2-3 دن بند رہتی ہے تو پوری دنیا کیسے اس چیز کو برداشت کرے گی، یہ بتائیں۔ دیکھیں مستقبل میں آپ کو میں نے کتنا عرصہ پہلے کہنا شروع کر دیا تھا، کارپوریٹ فارمنگ میں آ جائیں، اپنی وہ جو سارے فیکٹریوں والے اپنی بورڈ بنائیں، کارپوریٹ کمپنیز کریٹ کریں، فارمنگ میں چلے جائیں، لوگ اپنے مل کے فوڈ کی طرف چلے جائیں۔ پھر یہ بھی سمجھایا تھا کہ گولڈ ایک خاص حد تک رہتا ہے لیکن اس کے بعد یہ بھی کولیپس کرے گا، فوڈ ہی رہے گی۔ ہاں ابھی نہ پریشان ہو آپ لوگ، جو آپ لوگوں کو لگ رہا ہے گولڈ بڑا نیچے جا رہا ہے، گولڈ آلریڈی آپ کو پتا ہے کہ جسٹ ان فیو اس میں 440 سے 550 یا 70 تک گیا، تو ڈیفینیٹلی یہ فلکچویشن وہی فلکچویشن رہے گی جو 420 ہو جاتا تھا، کبھی 450 60، تو اس میں پریشان نہ ہوئیے گا۔ مجھے لگا کہ بتا دوں ان کو کہ یہ اب دوسرا ایگریکلچر ہی مستقبل تھا، سروائیول کی جو ہم دیکھ رہے تھے، آپ کو تیاریاں کرا رہے تھے، سادگی، فوڈ، اس کی طرف۔ اب دیکھیں پاکستان کی صرف مسئلہ ول کا ہے، نیت کا ہے، اور ہمارے جو اس ٹائم کا ماحول ہے، جو آپ کا سو کالڈ اشرافیہ یا اسٹیٹس کو یا آپ کے بیوروکریسی جو اس کو ایک اپنا ہی نظام بنا کے بیٹھی ہوئی ہے، ڈیفینیٹلی جب آئی ایم ایف گیا، جب امریکی ڈالر نہ ملا تو اس نے کولیپس کرنا ہی کرنا ہے۔ تو پھر جو آپ کے اصل بچے ہیں، پاکستانی بچے جو اصل محب وطن، جو ان کو اپنا درد ہوگا، وہ اس فارم میں موجود ہے، وہ آگے آئیں گے، ٹیک اوور لے لیں گے، اور پاکستان ایک اچھی اس میں فلو کرے گا، کیونکہ یہ 70% ایگریکلچرل کنٹری ہے۔ اور آپ یہ دیکھیے گا کہ ابھی گلف کو ضرورت پڑ گئی نا، اب دیکھیں ڈالر چاہیے تھے تو امریکہ پہ ہوتا، چلو ان شارٹ یوں سمجھو،
सादा सा असूल। डॉलर चाहिए थे तो अमेरिका पेओ था, जब रोटी चाहिए होगी तो पाकिस्तान पेओ बन सकता है, क्योंकि आपके पास गंदम चावल सब कुछ आपके पास है। तेल ये पी के कोई वो जैसे कहते हैं ना कि क्या करेंगे इधर और सुने, ये जितने नशे हैं ना ये खा के चढ़ते हैं, समझ रहे हैं? मतलब उस तरह से नहीं, गंदम खाएं चावल खाएं फिर मूड बने, फिर आप मतलब जिसम में ताकत है, लेकिन पेट्रोल पी के कुछ नहीं होता। और वैसे भी जब स्ट्रेस आई हो तो वैसे ही दिमाग आउट होता है। तो इसलिए अब दुनिया की जो इधर का रुख है, पाकिस्तान की जो वैल्यू इन टर्म्स ऑफ बननी है वो इस सेंस में इस खिते की कि तेल क्या कर लेंगे। अच्छा मान लो ईरान के पास तेल नहीं था तो फिर अमीर क्यों नहीं था? अमीर नहीं था कि डॉलर नहीं था। इस दुनिया में अमीर होने के लिए खुदा अमेरिका को मानना था, डॉलर को सलाम करना था। वो जमीन बोस हो रहा है। अब वो जमीन बोस होता है तो ओरिजिनल पे दुनिया चली जाएगी। और ओरिजिनल में आपकी फूड ही है बस, सर्वाइवल। जिसके पास खुराक वही बादशाह। तो अब आपके ये घूम फिर के, अच्छा दूसरा एक और भी एंगल समझे। आप तो सिर्फ जस्ट यूएई को सोच रहे हैं, आप सिर्फ ये सोचें कि पूरी दुनिया में सऊदीया की हिफाजत के लिए पाकिस्तान ही क्यों? क्योंकि मशरिक से झंडे जाने की बात हम रिवायतों में पढ़ते थे, आज मुआहिदा भी हुआ है। सिर्फ इंडिया पाकिस्तान ही है जो बांग्लादेश है जो सऊदीया को अपने सीने से लगाएगा, दिल से लगाएगा और इसको दिलो जान से अपना समझता है। बाकी दुनिया की सारी नस्लों का जैसे कहते हैं ना कि अटैचमेंट बस वो वैसी ही है कि जिधर भी है अभी पढ़ ली तो नीटली चल रहा है काम, काइंड ऑफ हर कोई पहले उनमें नस्लें हैं। अब आ जाए एक जो बड़ा नुक्ता आप लोग इग्नोर कर रहे हैं कि आपको पता है कि जो हिरन की जो स्पीशीज होगी, अगर मान लो कि बहुत आगे जाके भी उसकी हालत बदल भी जाए, कई क्रॉस हो जाए, कई वो हो जाए, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं कलांचे भरना, उसकी जो स्लिमनेस है वो कहीं ना कहीं कोई तो रंग उसके हल्के फुल्के उसमें होंगे। हाथी तो नहीं बनने लगा ना अब हिरन। इसी तरीके से ये समझाने लगूं, आप जरा टिक के सुन लें। ये इस टाइम की आपकी सदी की सबसे बड़ी जैसे सेंसिबल बात होगी जो आप लोगों को अगर समझ आ गई तो आप खुद भी सारे नक्शे समझ जाएंगे। देखें, आप लोगों को ये लगता है कि आप लोगों की एक खून चलता है, आपकी नस्लें चलती हैं, जैसे जानवरों की स्पीशीज होती है, इंसानों में भी एक खून चलता है, उनकी वो एक खून की कहानी है जो यहाँ से अरब से जाता है, जो ईरान फतह होता है, फिर अफगानिस्तान फतह होता है, फिर पाक व हिंद, फिर बांग्लादेश इंडिया तक पहुंचता है। वो सारे का सारा खून जो है वो किधर किधर से क्रॉस कर किया गुजरा है? वो आपके अरब से गया, ईरान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया, इंडिया के एंड कुछ नेपाल, कुछ आपकी वो आगे बांग्लादेश और ये सारा एरिया। अब आप सारे ये देखें कि वो मिथ जो है, जो लोग समझते हैं अफगानिस्तान को कोई वो नहीं कर सकता अफगानिस्तान को कोई फतह नहीं कर सकता और फलाने को कोई फतह नहीं कर सकता, अच्छा इनको नहीं कर सकता, उनको नहीं कर सकता। आप वो समझे कि वो जो उसकी क्रॉस होता होता उस ब्लड लाइन का जो क्रॉस हुआ, उसने ये सारा एरिया कनकर किया हुआ, उसके ब्लड के अंदर है इसको एडजस्ट करना। अब वो खून होना है वापस को, जब वो वापस को होना है तो उसके रास्ते में मोदी हुआ तो गया। अब टेक्निकली इसको समझिएगा, आज बड़ी इसमें बस बात होगी तो हो गई। जब मोदी सामने आया तो गिर जाएगा, इंडिया सामने आया गिर जाएगा, पाकिस्तान आया गिर जाएगा, अफगानिस्तान आया गिर जाएगा, ईरान आया गिर जाएगा। वो ब्लड लाइन जब चलनी शुरू होगी तो वो मशरिक से जा रही होगी और पहुंचेगी वापस मक्का। अब उसके सामने वो 100 टाइम्स मोर जीनियस और शार्पर देन एवर है, क्योंकि वो अब इतनी जगहों की पानी और लर्निंग उस ब्लड में उस खून ने अपग्रेड किया है, उस खून ने अपग्रेड किया। अब उस ब्लड लाइन में जो सबसे ज्यादा आपको फैमिली मिलेगी वो सबसे पहले वो है जो यहूदा की 12वीं पठान, अपने आप को पठान का इनको लकब मिला, ये पठान हो गए। और दूसरे सैयद फैमिली के वो लोग, अरबिक सैयद, जो यहाँ से सैयद फैमिलीज मूव की। अब यहाँ के
جو لوکلز تھے یعنی کہ یہودا کی نسل جو پٹھان کی اس میں آئے حضرت یوسف کی اس سے اور سید فیملی، یہ سارے جب کنکر کرتے ہوئے جب واپس گئے، اب میں آپ کو بتاتا ہوں، اب جب انہوں نے رخ ادھر کو کیا واپس کو ویسٹ کو، تو جو بھی آیا گیا. اب لوگوں کو اس پہ اعتراض ضرور ہوگا، لیکن افغانستان کو اب جو ملا وہ اپ گریڈڈ ورژن واپس کو آیا ہے جو اس کو پہلے کراس کر کے گزر گیا تھا. تو آپ کا آرمی چیف کون ہے؟ راجپوت ہے؟ بتائیں نا، راجپوت ہے آپ کا آرمی چیف؟ سید بادشاہ سید. ابھی میں نے آپ کو 2 قومیں بتا دی، آپ الٹے ہوں سیدھے ہوں اس کو نکال لیں. آپ ان کے اندر ہی بندہ جب بھی ہوگا منہ ادھر کا کرے گا تن کے رکھ دے گا، بس یوں سمجھ لیں. یہ آپ کو یہ قوم جب اٹھے گی حیدرآباد سے اس سائڈ سے جب منہ کرے گی تو مودی رگڑا جائے گا. یہ بلڈ لائن جیسے ہی واپس ویسٹ کا منہ کرے گی، انہی سے ہی امید تھی، انہی کے بارے میں کہا گیا تھا کہ مشرق سے ٹھنڈی ہوائیں آتی ہیں، مشرق والے جب ادھر کو آئیں گے تو وہ، حالانکہ اور کسی کی اٹیچمنٹ ہی نہیں ہے بھائی اس زمین سے. ایرانی جتنے مرضی ہو جائے، ایرانیوں کا کبھی سنا ہے آپ نے کہ ایرانی کوئی بہت زیادہ اس سے اٹیچڈ ہے؟ آپ کے یہ بارڈر کے جتنے ملک ہیں وہ سعودیہ سے اٹیچ ہوں، کیونکہ جو گئے ادھر کی مٹی تھی ادھر ہی واپس اپ گریڈ ہو کے آنی تھی، تو اسی کو وہ احساس اٹیچمنٹ جو ہے وہ لاشعوری تھا. تو اب یہ بات سمجھ لیں کہ اس تھیوری کے تحت آپ جب روایتوں کو دیکھیں گے، اس ساری چیزوں کو دیکھیں گے، یہ سارا فیکٹ ہوگا اسٹیبلش. اب آ جائیں کہ جو اس کا پہلا فیز ہے جس پہ آپ لوگ انٹر ہو گئے ہیں، وہ یہ ہوگا کہ ایرانی اپنی دھار دکھائیں گے اور امریکہ کے گھٹنے لگا دیں گے. لیکن اس سب میں 2 ہاتھیوں کی اس کا جیسے کہتے ہیں وہ ہوگا، یہ بریک ہوگا. لیکن اسی اسنا میں جو دوسرے دا لگانے کو بیٹھے ہیں چائنی اور باقی، وہ اپنا ریٹ بنانے لگیں گے یوان میں. جیسے اس نے کہا یوان میں نکال لو ادھر سے تیل یا جزیرے یا وہ جو اسٹیٹ آف حرمت سے یوان میں ڈیل کر لو. میں آپ کو بتاؤں کہ مستقبل میں اب یہ نہیں ہونا. یہ جی چائنا سپر پاور شاور، آپ کو پہلے دن سے کہا تھا کوئی سپر پاور نہیں ہے، بس اب اللہ سپر پاور ہے آگے اونلی. اب اس نے اپنی تھوڑی تھوڑی جنہوں نے انگلیاں پھنسائی ہوئی ہیں نا، ان کو اس نے اپنا رنگ دکھا دینا ہے. اور یہ ابھی فرسٹ فیز ہے، اس میں بریک ہونا ہے. اس کے اندر سے اصل جو لوگ ہیں آپ ان سب کو سمجھنے لگ گئے اپنے فائنل ہیروز نا، اس وقت کے اس ٹائم کے نہیں. فائنل ہیرو جو ہے وہ ابھی اس سارے جو شو سجنے جا رہا ہے، پاکستان، انڈیا، یہ پورا خطہ، اس کے اندر سے اب جو اگلے ہیروز نکلنے ہیں وہ ہیں اصل پروڈکٹ. اور وہ بہت وہ ظالم اور گھاتک اور سو شارپ، وہ گزرنے جب چلنے شروع ہوں گے تو بس گزرتے چلے آئیں گے.